अस्सलामुन अलैका। आज का हमारा दर्स अल-बैत के मुतल्लिक ही है और आज हम सूरह इब्राहीम की आया नंबर 37 को लेकर बात करेंगे। इस आया को लेकर हमारे यहाँ बड़ी बड़ी कहानियाँ सुनाई जाती हैं। इनमें से एक ये है कि इब्राहीम सलामुन अलैहि ने अपनी औलाद को सऊदीया में मौजूद काबा के पास लाकर बसाया और इब्राहीम और इस्माईल सलामुन अलैहि ने दोनों ने मिलकर काबा बनाया। जबकि इस कहानी से अल किताब बिल्कुल खाली है। जबकि इस आया के मरवजा तर्जुमा के तहत तो अल बैत इनके यहाँ आबाद होने से पहले ही मौजूद था। गौर करें, मैंने स्क्रीन पर तर्जुमा शेयर कर दिया है, इन लोगों का किया हुआ है। इन्होंने लिखा है, ए हमारे परवरदिगार, मैंने अपनी कुछ औलाद को आपके हुर्मत वाले घर के पास एक ऐसी वादी में ला बसाया जिसमें कोई खेती नहीं। अब देखें, इस तर्जमे को पढ़कर तो साफ पता चल रहा है अल बैत पहले से ही मौजूद था। वो आए और यहाँ आके वो बच गए। लेकिन हमारे यहाँ वो खट्टी मीठी कहानियाँ सुनाई जाती कि इन्होंने बनाया, जबकि इनका ये तर्जुमा खुद साबित कर रहा है कि पहले से मौजूद था। आगे इन्होंने लिखा है, हमारे परवरदिगार, ब्रैकेट दी है, ये मैंने इसलिए किया, ब्रैकेट बंद की है ताकि ये नमाज कायम करें। यानी अगर तो ये लोग हमारे जो नमाज़ पढ़ने वाले दोस्त जो कुरानिस्ट हैं वो मानते हैं तो नमाज़ पढ़ने के लिए इब्राहीम सलामुन अलैहि की सुन्नत पर अमल करें और सऊदीया जाके पढ़ें, वरना कबूल नहीं होगी। क्योंकि यहाँ लिखा है घर के पास जाके बसना है, फिर जब वहाँ नमाज कायम करनी तो तब जाके कबूल होगी, तब जाके इब्राहीम सलामुन अलैहि की सुन्नत पे अमल होगा, वरना नहीं हो सकता। लिहाजा लोगों के दिलों में उनके लिए कशिश पैदा कर दीजिए और इनको फलों का रिज़्क़ अता फ़रमाए ताकि वो शुक्रगुज़ार बने। ये इनका मरवजा तर्जुमा था। हम आया की अंडरस्टैंडिंग की जानब बढ़ने से पहले आयत के मशहूर अल्फाज के मानी आपसे शेयर करेंगे। तो हम अमानों की जानब बढ़ते हैं तो नंबर 1 पर हमारे पास है अस्कंतु। मैं तमाम अल्फाज के मानी स्क्रीन पर लगाता जा रहा हूँ, आप देखते जा सकते हैं। अस्कंतु के मानी है बोदोबाश फ्राहम करना, इसके मानी बसाना नहीं है, या इसके दूसरे मानी है थमा देना कोई चीज़। नंबर 2 पर है ज़ुर्रियती, इसके मानी हमारे यहाँ औलाद कर दिए जाते हैं, जबकि अल किताब में औलाद एक अलग मेंशन के तौर पर मौजूद है। लेकिन क्या कीजिए, एक नज़रिया बना हुआ है कि यूँ यूँ हुआ था, बस वो तो आयत पे लागू करना है। मज़ीद हम ज़ुर्रियती के मानी अल किताब से ही पूछ लेते हैं तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह नरमी करने वाले, मेहरबानी करने वाले की शनाख्त या पहचान के साथ। हमारे पास सूरह 10 है, इसकी आय नंबर है 83। इसमें है, फमा आमना ली मूसा इल्ला ज़ुर्रियतुम मिन कौमिही अला खौफिम मिन फ़िरऔन व मलाइहिम अन यफ्तिनाहुम व इन्ना फ़िरऔन लआलिन फ़िल अर्द व इन्नहु लमिनल मुस्रिफ़ीन। अब आप देखें कि आया का पहला हिस्सा जो है उसमें फमा आमना ली मूसा इल्ला ज़ुर्रियतुम मिन कौमिही, बस वो ग्रोह मूसा के लिए ईमान न लाया मगर इसकी कम्युनिटी में से कुछ पुरस्कार या लगाव रखने वालों के, कुछ लगाव रखने वाले थे वो ईमान ले आए, मगर वो टोला जो पिछली आया में बताया जा रहा है वो ईमान ना लेकर आए, वो फ़िरौनी टोला था। लिहाजा ज़ुर्रियतुन के मानी जो है वो है पुरस्कार, यानी लगाव रखने वाले, चाहत रखने वाले इस आया के मुताबिक। लिहाजा आया का अगला हिस्सा है, अला खौफिम मिन फ़िरऔन व मलाइहिम अन यफ्तिनाहुम व इन्ना फ़िरऔन लआलिन फ़िल अर्द व इन्नहु लमिनल मुस्रिफ़ीन। इन पर फ़िरऔन और इसके सरकर्दा अफराद का खौफ था, वो बिगाड़ या खराबी करते हैं और फ़िरऔन ग्राउंड रियलिटी या बुनियाद में सरकशी करता है और हकीकतन वो यकीनन हद से तजावज़ करने वालों में से था। अब आप देखें कि अल अर्द यहाँ लगा हो, इसके मानी मिट्टी वाली ज़मीन नहीं है। अल किताब में हम मज़ीद बारीक बीनी से मुतालिया करें तो शायद कहीं इसके मानी मिट्टी वाली ज़मीन हो, वरना नहीं, इसके मानी बुनियादी या ग्राउंड रियलिटी से रिलेटेड है। दूसरा ये कि फ़िरऔन जो है इसके मानी है डिक्टेटर, और डिक्टेटरशिप हर बंदे में होती है। लिहाजा इसके मानी जो मैं एक स्क्रीनशॉट भी लगा रहा हूँ, इन लोगों ने खुद ज़ुर्रियत के मानी
खुद नौजवान किए हैं, यानी यूथ से रिलेटेड, जबकि इसके मानी पुरस्कारों के हैं जो मूसा से लगाव रखते थे वो ईमान ले आए, और जो ईमान ले आए वो मूसा के ज़ुर्रियत में चले गए, वो मूसा के पुरस्कार थे। इसी तरह इब्राहीम सलामुन अलैहि अबीकुम है, जो इससे लगाव रखता है वो इसकी ज़ुर्रियत यानी पुरस्कारों में शामिल हो जाता है। हमारे यहाँ मजहबी सरपरस्त इस आया में सिर्फ इस्माइल सलामुन अलैहि को लेते हैं, इस वजह से कि इनका अकीदा है कि इब्राहीम सलामुन अलैहि और इस्माइल सलामुन अलैहि ने काबा को बनाया था, जबकि अल किताब इसकी नफ़ी करती है। जबकि इब्राहीम के बनी जमा में अल किताब में मौजूद है। हमारे यहाँ तो 2 बताए जाते हैं, लेकिन अल किताब में जमा में मौजूद है। मेरे पास सूरह अल बकरा की आया नंबर 132 है और 14 की आया नंबर 35 है। इनमें इब्राहीम सलामुन अलैहि के बनी, जिसके मानी ये लोग बेटे करते हैं, हम इनके मानी ही 1 मिनट के लिए लेकर चलते हैं। तो इन्होंने मानी बेटे जमा में किया है। मैंने आया भी शेयर कर दी है सूरह 2 की 132, तो उसमें लफ्ज़ है बनी ही, इसमें ही की ज़मीर इब्राहीम सलामुन अलैहि के लिए है, और बनी जो कि इब्नुन की जमा है, बनीन था, अज़ाफ़त की वजह से नून गिर गया, लिहाजा इन दोनों आयतों से इब्राहीम सलामुन अलैहि के 2 नहीं बल्कि जमा में बेटे साबित हैं। लेकिन हमारे मजहबी पेशवा सदियों से बताते रहे कि इब्राहीम सलामुन अलैहि के 2 बेटे थे। मैं आपसे ये बात भी शेयर करता चलूँ कि बनी के मानी बेटा नहीं और अबा के मानी वालिद नहीं है। मैं सूरह 2 की आया नंबर 2 मज़ीद शेयर की हुई है, उस पर दोबारा आपसे बात करता हूँ। तो उसमें ववस्सा बिहा इब्राहीम बनीही व याकूब या बनिया इन्नल्लाह अस्तफ़ा लकुमुद्दीन फला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। अब आप देखें कि इस आया में ये 2 लफ्ज़ जो हैं बनी ही इब्राहीम के लिए है या बनिया वो याकूब सलामुन अलैहि के लिए, दोनों जमा में आए हुए हैं, जैसा कि मैं आपसे शेयर कर चुका हूँ। उसका रीज़न भी कि क्यों है, जबकि यहाँ अबा के मानी हमारे लोग वालिद या बाप कर देते हैं। वालिद तो अल किताब की अलग इस्तिलाह है, इसके मानी बाप भी नहीं हो सकते। अगर इसके मानी इनके वाले बाप या वालिद ले लिए जाएं तो नाउज़ बिल्लाह सुम्मा नाउज़ बिल्लाह याकूब के बेटों के तो 4 वालिद साबित होते हैं अल किताब से। मैं आया भी आपके सामने रख देता हूँ, सूरह 2 की आया नंबर 133 है। इसमें है अम कुंतुम शुहदा इज़ हादरा याकूब अल मौत इज़ काला लिबनीही मा तअबुदून मिन बादी कालू नअबुदु इलाहका व इलाहा अबाइका इब्राहीमा। एक वालिद हो गया, व इस्माइला 2 वालिद हो गए, व इसहाका 3 वालिद हो गए, और याकूब खुद चौथा। 4 साबित होते हैं। अगर अबा के मानी वालिद या बाप कर दी जाए तो याकूब के औलाद के 4 बाप या वालिद साबित होते हैं। अंदाज़ा लगाएं, इन्होंने अबा के मानी की जो शक्ल बिगाड़ी है उसकी वजह से, नाउज़ बिल्लाह नाउज़ बिल्लाह। जबकि अबा के मानी जो हैं वो लीडर, सरपरस्त और रहनुमा के। आप देखें आज भी क्रिश्चियन फादर कहते हैं जो बड़ा उनका रहनुमा चर्च का या उसका होता, मजहबी जो रहनुमा होता उसको। लिहाजा ये अबा के मानी जो है वो रहनुमा और सरपरस्त और लीडर और टीचर वगैरह के होते हैं। इब्राहीम पर ये तमाम मानी इस वजह से बैठते हैं क्योंकि वो इमाम लिन्नास है, यानी लोगों के लिए इमाम उसको बनाया गया है। तो इब्राहीम हमारा रहनुमा भी है, सरपरस्त भी है और टीचर भी है। इसी वजह से उनको अल किताब में अबीकुम यानी तुम्हारा अबा कहा गया है। हम मज़ीद आगे बढ़ते हैं तो नंबर 3 पर है बिवादिन में। बी का तर्जुमा ही हमारे मुतरजमीन नहीं करते हैं, बल्कि बहुत सो ने तो इसको फ़ी में बदल कर में मानी कर दिया, जबकि इसके मानी वादी के साथ या मंजिल पर पहुंचने वाले वे के साथ है। नंबर 4 पर है गैरी, इसके मानी दूसरा या पराया, इसके मानी इसके अलावा भी हैं, इसके मानी नो नॉट के भी मानों में ये इस्तेमाल होता है। लेकिन इस आया में इसके मानी भी गैर कर दिए, जबकि गैर के मानी
کیے ہی نہیں انہوں نے۔ مزید یہ ہے کہ غیری کے ساتھ مزید انہوں نے بھی لگا کے وہ لکھ دیا ترجمے میں، بھی غیر کر دیا ترجمہ۔ بھائی غیر تو عام لفظ میں ہم اپنی اردو زبان میں بھی غیر پرائے کو کہتے ہیں یا دوسرے آدمی کو کہا جاتا ہے، لہٰذا اس کے دوسرے معنی بھی میں آپ سے شیئر کر چکا ہوں، اس کے معنی اس کے علاوہ کے بھی ہیں، نو ناٹ کے بھی ہیں۔ لہٰذا نمبر 5 پر ہے زی، اس کے معنی ہمارے ہاں والی کر دیے جاتے ہیں، جبکہ اس کے معنی پوسوسور کے ہیں، یعنی تھامنے والی، اونر والی یا ملکیت والی اس کے معنی ہے۔ اس کے علاوہ نمبر ہم دیکھتے ہیں 6، تو اس میں ہے زرعن، اس کے معنی جو ہے وہ پودا یا بونا سے ریلیٹڈ ہیں، جبکہ ہمارے مترجمین نے اس کے معنی کھیتی والی کر دیے، جبکہ کھیتی زیرہ کو کہا جاتا ہے۔ زیرہ زے پر زیر آئے گی، رے پر زبر آئے گا، الف آئے گا بیچ میں، عین آئے گا اور گول والا تے آئے گا، زیرہ کہا جائے گا اس کو، اس کے معنی کھیتی ہوتے ہیں۔ یہاں زرعین آیا ہوا تو معنی کھیتی کر دیے، کیوں؟ کیونکہ ان کا کانسیپٹ بنا ہوا ہے کہ وہاں فصلیں نہیں ہوتی، اس وجہ سے وہی ہے۔ مزید ہم آگے بڑھتے ہیں، نمبر 7 پر ہے بیتی کا، اس کے معنی جو ہیں وہ تیرے منشور یا تیری کتاب کے کاف کی ضمیر واحد مذکر حاضر کی ہے۔ مزید نمبر 8 کی جانب بڑھتے ہیں، تو اس میں ہے المحرم، اس کے معنی جو ہے ممنوع کیا گیا سے ریلیٹڈ ہیں۔ آپ سے شیئر کرتا چلوں کہ اسی الجاز او سے رے پر شد کے ساتھ یہ لفظ ٹوٹل 5 بار الکتاب میں استعمال ہوا ہے، لیکن سورہ 2 کی آیا نمبر 85 میں معنی حرام کیا گیا، اور سورہ 5 کی آیا نمبر 26 میں حرام کی گئی، اور سورہ 6 کی آیا نمبر 139 میں حرام کیا گیا۔ سورہ 6 کے ہی آیا نمبر 145 میں حرام شدہ معنی کیے گئے ہیں، جبکہ جب سورہ 14 کی آیا نمبر 37 کی باری آئی ہے تو معنی حرمت کر دیے گئے ہیں، اور حرمت یعنی باعث عزت کر دیے گئے ہیں، جبکہ حرمات الکتاب کی ایک الگ مینشن ہے۔ یہ جرم کرنے والوں میں ہمارے عام مترجمین تو ہیں ہی ہیں، ان میں قرآنسٹ جو قرآنسٹ نمازی ہیں وہ بھی اس میں شامل ہیں۔ مزید ہم بڑھتے نمبر 9 پر، تو اس میں ہے لیوقیمو، اس کے معنی جو ہے تاکہ وہ لاگو کرتے ہیں، تاکہ وہ لاگو کریں، تو لاگو کہتے اسٹیبلشڈ انگلش میں کہا جائے گا۔ نمبر 10 پر ہے صلاتا، اس کے معنی ہے وہ تیرے حکم کی پیروی کو لاگو کریں، لہٰذا یہاں پر صلاتا جو ہے واحد ہے، اور اس میں گول والا تا لگا ہوا ہے جسے تائے مربوطہ بھی کہا جاتا ہے۔ یہ بتا رہا ہے کہ اس ایک صلاۃ میں بہت کچھ ہیں جو کام کرنے ہیں، لہٰذا صلاۃ کے معنی ہم الکتاب سے طے کرتے ہیں، تو سورہ 75 کی آیا نمبر 31 میں صلاح آیا ہوا ہے، اس کی ضد سورہ 75 کی آیا نمبر 32 میں تولا ہے۔ یہ دونوں کا باب سیم ہے، دونوں کا وزن سیم ہے، اور دونوں ایک دوسرے کی ضد ہیں، لہٰذا ضد کی صورت میں الکتاب اس کے معنی خود طے کر رہی ہے۔ مثلاً تولا واپس پلٹ جانا، واپس لوٹ جانا، منہ پھیر لینا، پیٹھ پھیر لینا، اس سے ریلیٹڈ ہیں اس کے معنی۔ اس کی ضد جو ہے وہ صلاح ہے، تو صلاح کے معنی پیروی کرنا، پیچھے آنا، اسی طرح جوائن کرنا، لنک ہونا، اس کے معنی کچھ لوگ جو ہے 2 وے کمیونیکیشن کرتے ہیں، جو لوگ یہ معنی کر رہے ہیں یہ صلاۃ کے معنی ٹھیک نہیں ہے، اگر ہم اس کے معنی کمیونیکیشن کرتے ہیں تو اردو میں اس کو تبادلہ آراء کہا جائے گا، یعنی اپنی رائے کسی سے شیئر کرنا اور وہ دوسرا جو ہے وہ اپنی رائے تم سے شیئر کرے، جبکہ نماز میں نمازی نہ تو اللہ سے اپنی رائے شیئر کر پا رہا ہوتا ہے اور نہ اللہ اس سے وہ باتیں کر رہا ہوتا ہے، بلکہ اللہ کے کلمات اسی کو سنا رہا ہوتا ہے۔ یوں لگتا ہے کہ جیسے اللہ بھول گیا، یہ اس کو یاد کروا رہا ہے کہ یہ لکھا ہے بھائی تیرے کلمات میں۔ یہ حرکت کر رہے ہوتے یہ کم عقلی اور کم علمی کی علامت ہے۔ نمبر 11 ہے وَارْزُقْهُمْ، اور انہیں زندگی گزارنے کا سامان دے، یہ معنی ہے اس کے۔ اب دیکھیں
رزق میں کیا صرف کیلے، امرود، سیب، آلوچا، بگو گوشا، آلو بخارا، انار، انگور، کھجور، روٹیاں وغیرہ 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 ہی آتے ہیں، یا پھر الکتاب کا رزق کچھ الگ ہے؟ وہ ہم الکتاب سے ہی پوچھ لیتے ہیں کہ کیا ہے. تو ہمارے پاس سورہ 56 کی آیہ نمبر 80 ہے. اس میں ہے تنزیل من رب العالمین، رب العالمین کی جانب سے بتدریج کلیئر ہو رہا ہے. 56 کی 81 میں ہے آفا بہذ الحدیث انتم مدہنون، کیا پاس تم اس بتدریج کلیئر ہونے والی حدیث کو معمولی سمجھنے والے ہو. اگلی آیا ہے 56 کی 82، اس میں ہے وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ، اور تم اپنا رزق بناتے ہو، بے شک تم جھوٹ منسوب کرتے ہو. اب آپ دیکھیں کہ یہاں جو حدیث الحدیث بتدریج کلیئر ہو رہی ہے، یعنی جب ہم الکتاب پڑھتے ہیں تو اس میں جو چیزیں ہمیں کلیئر ہو رہی ہیں وہ ہمارا رزق ہے، اس کو ہم اپنا رزق بناتے، یعنی وہ ہمارے زندگی گزارنے کا وہ سامان ہے. ہم مزید آگے بڑھتے تو ہمارے پاس نمبر 12 میں ہے ثمراتی. اس میں نتائج آتے ہیں، اس کے معنی جو ہے وہ کھانے پینے والے پھل نہیں. ایک بات تو یہ کہ یہ معرفہ ہے، ال کے ساتھ ہے، لہٰذا اس میں کیلے امرود تو آ ہی نہیں سکتے. نتائج ثمرات، مثلا آپ کوئی وہ محنت کرتے تو کہتے ہیں کہ بھئی اس جو آپ نے پورا سال محنت کی ہے اس کا پھل کیا ملا، یا پھر ہم کہتے ہیں کہ بھائی میں تو محنت کروں گا مجھے اس کا ثمر ملے گا، وہ والے ثمر کی بات ہو رہی، کیلے امرود کی بات نہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ یہاں تے جو لگا ہوا ہے وہ لمبے والا ہے، تائے مربوطہ نہیں ہے، تائے مبعوثہ لگا ہوا ہے. جو فروٹ اگر عربی میں بولا جائے تو اس کے لیے نہیں آتا، فروٹ کے لیے گول والا تے آتا ہے، یہاں گول والا نہیں لگا ہوا، لمبے والا تے لگا ہوا ہے، لہٰذا اس کے معنی رزلٹ، پروڈیوس وغیرہ سے ریلیٹڈ ہیں. اس کے معنی کیلے امرود نہیں لیے جا سکتے. لہٰذا یہ مشہور الفاظ کے معنی تھے. ہم آیا کی انڈرسٹینڈنگ کی جانب بڑھتے ہیں. تو سورہ ابراہیم ہے، اس کی آیہ نمبر 37 ہے. اس میں ہے ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم. اب آپ دیکھیں اس آیہ میں جو ہے محرم جو ہے یہ اسم مفعول ہے، کسی نے بھی اس کو اسم مفعول لے کر ترجمہ نہیں کیا. کسی کا بھی اٹھا کے دیکھ لیں مرفجت راجم میں سے، بڑے بڑے اسکالر، قرآنسٹ اسکالر ترجمہ نہیں کیا. ہو سکتا ہے ایک آدمی جدید جو آ رہے ہیں وہ قرآنسٹ ان میں سے کسی نے کیا ہے جن کو گرامر آتی ہے تھوڑی، تو انہوں نے کیا ہوگا، باقی کسی نے نہیں کیا ہے. اور یہ ہمارے جو لوگ ہیں جنہوں نے گرامر کو لے کے ترجمہ کیا انہوں نے نہیں کیا ہے. کیوں؟ کیونکہ عقائد جڑے ہوئے تھے یہاں پر. مزید میں دوبارہ سے پڑھ دیتا ہوں اس آیہ کو. تو ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم. ہماری نشوونما کرنے والے، حقیقتاً میں اپنے پرستاروں میں سے میں نے بود و باش فراہم کی تھی منزل پر پہنچانے والے وے کے ساتھ. دوسرا یا پرایا پودا تیرے منشور یا الکتاب یا آیتوں میں موجود حکم کے نزدیک ممنوع کیا گیا ہے. اب دیکھیں رب کا منشور الکتاب آیتوں میں موجود حکم، اس کے نزدیک پرایا یا دوسرا، جس کو انہوں نے غیر جو آیت میں آیا اس کے معنی پرایا دوسرا، پرایا یا دوسرا پودا وہ اللہ کے منشور الکتاب آیتوں میں موجود حکم کے نزدیک منع کیا گیا ہے. میں آپ کو مثال دیتا ہوں. مثلا آیت ہے، الکتاب ہے، اس میں اپنے عقائد یا الکتاب کے باہر کا لٹریچر وہ گھسیڑ کے اس کے مطابق ترجمہ کر کے دیکھ لیں، الکتاب فوراً ریجیکٹ کر کے اس کو ممنوع کرے گی اور باہر نکال پھینکے گی، کیونکہ اس کی اپنی آیت اپنی جگہ قائم ہے. لہٰذا دوبارہ سے میں پڑھ دیتا ہوں. ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم. ہماری نشوونما کرنے والے، حقیقتاً میں اپنے پرستاروں میں سے میں نے بود و باش فراہم کی تھی منزل پر پہنچانے والے وے کے ساتھ. دوسرا یا پرایا
पौधा तेरे मंशूर या अलकिताब या आयतों में मौजूद हुक्म के नज़दीक ममनू किया गया है। अब मैं मज़ीद इसमें कुछ ऐड करूँ तो यूँ करूँगा कि अलकिताब की आयत लेते हैं और उसके साथ बाहर का जो लिटरेचर उसमें से बहुत सारी चीज़ें इसके साथ लगा के पेश कर देते, वो मना किया गया है। एक मिसाल मैं पहले दे चुका हूँ। मज़ीद हम आगे बढ़ते हैं तो आया के अगले हिस्से में है रब्बाना लियुकीमुस्सलाता, हमारी नशोनुमा करने वाले ताकि वो हुक्म की पैरवी को लागू करते हैं। अब लागू वो कौन है? वो पुरस्तार हैं, इब्राहिम से चाहत रखने वाले। वो क्या करते हैं? हुक्म की पैरवी को लागू करते हैं। अब देखिए, हुक्म जो अलकिताब में उसकी पैरवी को लागू कर देंगे मुआशरे पर तो क्या होगा? रिज़ल्ट बहुत अच्छे मिलेंगे, सम्राट फिर उन रिज़ल्ट से ही मिलेंगे। तो यहाँ केले अमरूद वगैरह की बात नहीं कही जा रही, इन सम्राट की बात की जा रही आया के अगले हिस्से में। आया के इस हिस्से का दूसरा तर्जुमा कुछ हो यूँ होगा, हमें हमारी नशरमा करने वाले ताकि वो इल्हाक या ताकि वो राबता कायम करते हैं। राबता, आपसी राबता जो है कायम करते हैं। जब लोगों का आपस में राबता रहेगा तो जाहिर है वो लड़ाई झगड़े भी नहीं होंगे। राबता रहेगा तो उसके सम्राट बेहतरीन निकलते रहेंगे। उसी सम्राट की बात आया कि अगले हिस्से में की गई है, ये कह करके फजअल अफइदातम मिनन्नासी तहवी इलैहिम, बस तू इंसानों से मफादात को बना दे ताकि वो इन पुरस्कारों की तरफ माइल हों। अब देखें, पुरस्कारों की तरफ तब वो माइल होंगे जब पुरस्कार जो हैं उनको फ़ायदा देंगे। लिहाजा यहाँ कहा जा रहा है बस तू इंसानों से मफादात को बना दे। इंसानों से मफादात तब बनेंगे जब राबता होगा उनसे, जब आप उनसे इल्हाक हुए होंगे, तब जाके मफादात बनेंगे, वरना बन नहीं सकते। अगर हर बंदा ही लड़ाई झगड़े में होगा तो क्या मफादात बनेंगे? ताकि वो इन पुरस्कारों की तरफ माइल हों। तो पुरस्कारों ने मफादात बनाने ही इंसानों के, ताकि वो इनकी तरफ माइल हों। मज़ीद हम आया के आखिरी हिस्से को देखते हैं तो उसमें है वर्ज़ुक़हुम मिनस समराती लअल्लहुम यशकुरून, और इन्हें नताइज से ज़िंदगी गुजारने का सामान दे ताकि वो इसका ठीक इस्तेमाल करें। अब देखें, इन्हें नताइज से यानी सम्राट जो होंगे आपस में वो रवाबत के, उन वो क्या है, उनसे नताइज निकलेंगे, उनसे क्या होगा? ज़िंदगी गुजारने का सामान मिलेगा। तो जो पुरस्कार हैं जो ज़रूरियाती इब्राहीम में चले जाएंगे, कोई भी हो सकता है क्योंकि इब्राहीम अबीकुम है और वो उनकी बनी भी मैं आपको दिखा चुका हूँ जमा में, तो लिहाजा कोई भी हो सकता है इब्राहीम की ज़रूरत यानी पुरस्कारों में। तो इब्राहीम के पुरस्कारों का काम क्या है? फ़ायदा देना इंसानों को ताकि वो उनकी तरफ माइल हों। और जब फ़ायदा देंगे तो किससे देंगे? अलकिताब के कवानीन जब लागू करेंगे मुआशरों पर तो तब फ़ायदे देंगे। तो उनके नताइज जो आएंगे उससे ज़िंदगी गुजारने का सामान वो मैसर होगा और उसको जो उसका ठीक ठीक इस्तेमाल भी करना है, उसका ठीक ठीक इस्तेमाल भी करना है। दूसरा ये है कि वर्ज़क़हुम मिन समराती, इसमें जो है समराती जो है हमारे लिए आयतों में रख दिए गए हैं। उनसे रिज़्क हमने उनसे हमने ज़िंदगी गुजारने का सामान देना है। और आया का आखिरी हिस्सा है लअल्लहुम यशकुरून, ताकि वो मानते हैं। तो वो जो सामान्य ज़िंदगी आयतों में अंडरस्टैंडिंग की सूरत में दिया जाएगा वो उसको मानेंगे। ये इसकी दूसरी जो अंडरस्टैंडिंग है वो बनती है अलकिताब के मुताबिक। लिहाजा ये इस आया की अंडरस्टैंडिंग है। इसमें ना तो कहीं कोई वो जहाँ का ये लोग कहते हैं वहाँ जाके आबाद होना, वो है नहीं। दूसरा ये है कि आयत का मैं ये हिस्सा दोबारा पढ़ देता हूँ। रब्बना इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन गैरि ज़ी ज़रअन इंद बैतिकल मुहर्रम, हमारी नशोनुमा करने वाले हकीकतन मैं अपने पुरस्कारों में से मैंने बुदोबाश फराम की थी मंजिल पर पहुंचाने वाले वे के साथ। दूसरा या पराया पौधा तेरे नशोनुमा या अलकिताब या आयतों में मौजूद हुक्म के नज़दीक ममनू किया गया है। दूसरा पौधा कलमा खबीसिया है, पौधा खबीसिया है जो अल्लाह के बैत, अल्लाह के मंशूर के नज़दीक मना हराम किया गया है।
اللہ کے منشور کے نزدیک وہ حرام کیا گیا، اگر وہ اپلائی کر دیا جائے گا معاشرے پر تو معاشرہ تباہ ہو جائے گا۔ لہٰذا ابراہیم کے پرستار جو ہیں وہ نہیں کریں گے، یہ کریں گے، اور اس سے پھر کیا ہے، انسانیت کے مفادات بنیں گے، اور وہ انسان جو ہے وہ ان کی طرف مائل ہوں گے۔ جب مائل ہوں گے تو پھر کیا ہوگا، وَارْزُقْهُم مِّنَ الثَّمَرَاتِ، اور انہیں نتائج سے زندگی گزارنے کا سامان دینے کا یہ کہا جا رہا ہے، تو زندگی گزارنے کا سامان پھر وہ دیا جائے گا وہیں سے، لعلہم یشکرون، تاکہ وہ اس کا ٹھیک استعمال کریں۔ تو یہ ان کا استعمال بھی ہے انصاف کے ساتھ کرنا ہے۔ یہ مطلب اس آیا کی انڈرسٹینڈنگ تھی، کچھ بھی نہیں ہے اس میں۔ ہمارے ہاں رنگ برنگی کہانیاں سنائی جاتی ہیں اس کو لے کر، لہٰذا اس پر کوئی سوال ہے تو وہ آپ ہم سے ضرور کومنٹ باکس میں کر سکتے ہیں۔ اپنا آپ میں سے جو دوست ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کر سکے ہیں، وہ اگر ان کا موڈ ہے تو وہ کر سکتے ہیں، تاکہ ہماری پوسٹیں مسلسل ان تک پہنچتی رہیں۔ اللہ حافظ، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔